बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हमारा उन्वान अजीम मुस्लिम साइंसदान अबू बकर मोहम्मद ज़करिया राज़ी। ज़करिया राज़ी की ज़िंदगी हौसलामंद नौजवानों के लिए अच्छा सबक है। तरक्की की राहें किस तरह खुलती है। राज़ी इल्म तिब का इमाम कहा जाता है। उसके ख़यालात और नज़रियात इस फ़न में वही इलाही का दर्जा रखते हैं। अपनी पूरी ज़िंदगी उसने इल्म तिब की खिदमत और तजर्बात में गुजार दी और उसको बहुत तरक्की दी। इब्तिदाई दौर में राज़ी एक मामूली जाहिल नौजवान था। राज़ी और फ़न तिब पर बैनुल अक़वामी तिब्बी कांग्रेस इजलास 1913 लंदन में मज़मून पढ़ाया गया और उसे फ़न तिब का इमाम यानी डॉक्टर तस्लीम किया गया। राज़ी की 1000 साला बरसी पेरिस में बड़े एहतमाम से मनाई गई और उसकी खिदमात को सराहा गया और बहुत सी तकारीरें हुई और मज़ामीन पढ़े गए। अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया राज़ी दुनिया का काबिल सदनाज़ तबीब, आली दिमाग, मुहक्किक और मुफक्किर और ज़बरदस्त साइंसदान थे। राज़ी इंसानी ज़िंदगी में किरदार और अखलाक को बुलंद दर्जा देता है, जिससे इंसान हर किस्म की अखलाकी बुराइयों और ख़राबियों से बच सकता है और पाकीज़ा ज़िंदगी गुजार कर इस कादिर मुतलक की तरफ मुतवज्जा हो सकता है। इस तरह वो अपनी दुनियावी और दीनवी दोनों ज़िंदगी बना सकता है। नौजवान राज़ी आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहा था। ओद बजाना उसका पसंदीदा मशगला था। मुअर्रिखीन लिखते हैं, राज़ी गरीब ख़ानदान का फ़र्द था। इब्तिदा में उसने मामूली तालीम हासिल की और 14-15 साल की उम्र तक अपने वतन रे में कमाल बेफिक्री से ज़िंदगी गुजार रहा था। ओद बजाना और दोस्तों के साथ घूमना उसका दिन भर का मशगला था। यकायक उसके दिल ने उसे झंझोड़ा, राज़ी ये क्या करता है, इस ज़िंदगी को समझ, वक्त की कदर कर। राज़ी ने बेकरार होकर अपने महबूब मशगला ओद बजाने को ये कहकर छोड़ दिया, जो राग, दाढ़ी और मूंछों के दरमियान से निकलता है वो कुछ अच्छा और मुनासिब नहीं मालूम होता। राज़ी की शादी हो चुकी थी, बच्चे भी थे। अब मुआश की फ़िक्र पैदा हुई तो कीमियागरी की तरफ मुतवज्जा हुआ। अपने घर में भट्टी बनाई और सोना बनाने में हमातन मसरूफ़ हो गया। सोना बना लेने के लालच में वो किस्म किस्म की जड़ी बूटियाँ लाया करता था और तजर्बे करते रहता था। दवा फरोश और अत्तारों से भी खासी मुलाकात हो गई। वो उनसे जड़ी बूटियों के हवास और असरात मालूम किए। नौजवान राज़ी आंखों की तकलीफ़ में मुब्तला हो गया, क्योंकि भट्टी फूकने और तजर्बे करने में घर धुएं से भर जाता है। तरह तरह के बुखारात उठते और राज़ी उसी काम में रहता। आखिर में उसकी आंखें ख़राब हो गई। आशूब चश्मे में मुब्तला होकर मजबूर हो गया। क्या करता, एक पड़ोस तबीब के यहाँ गया। तबीब ने मुआयने के बाद कहा, 1500 अशरफिया दोगे तो उसके बाद इलाज करूँगा। मरता क्या न करता। मजबूरन राज़ी 500 अशरफिया फ़ीस देने पर राज़ी हो गया। तबीब ने इलाज किया और राज़ी चंद रोज़ बाद अच्छा हो गया। जहाँ दीदा तबीब ने कहा, बेमतलब काम में जान खपाना कुछ अच्छा नहीं, ऐसे सोना नहीं बनता, हुनर से बनता है। देखो तुम कैसे अच्छे हो गए, यह है असली कीमिया, वो नहीं जिसमें तुम मशगूल रहते हो और जान खपाते हो। तबीब के इन अल्फाज ने राज़ी की ज़िंदगी बदल कर रख दी। अब उसे शदीद एहसास हुआ कि मैं कुछ नहीं, मेरी तालीम भी नाक़िस है। इसमें इल्म का शौक़ बढ़ा और आला तालीम के लिए वो बेकरार हो गया। बीवी, बच्चों और दोस्त अहबाब सबको छोड़कर वो वतन से निकला। उस वक्त राज़ी की उम्र 38 साल हो चुकी थी। इल्म की तलाश में इतना बड़ा होकर वो चला और बगदाद आया। बगदाद पहुंचकर राज़ी चंद रोज़ भटकता रहा। आखिर उसकी मुलाकात अली बिन सहल से हो गई। अली बिन सहल का हल्का दर्स वसी था। राज़ी उसके हल्के दर्स में शरीक हो गया। राज़ी को इल्म का इंतहाई शौक़ पैदा हो चुका था। वो पूरी मेहनत से दिल लगाकर पढ़ने में मसरूफ़ हो गया और बहुत जल्द अपनी तालीम मुकम्मल करके मुताले में मशगूल हो गया। अली बिन सहल एक सरकारी अस्पताल में सुपरिटेंडेंट भी था। राज़ी भी तजर्बे के लिए अस्पताल में जाने लगा। बगदाद में बहुत से सरकारी अस्पताल थे। अली बिन सहल सब अस्पतालों का निगरान था। एक मरकज़ी बड़े अस्पताल में वो खुद बैठता था और ख़ास मरीज़ों को देखता था। राज़ी को भी उसके साथ मरीज़ों को देखने और मुआयना करने का वक्त मिल जाता था। इस तरह राज़ी को भी बहुत तजर्बा हो गया। राज़ी अब फ़न तिब का माहिर हो चुका था। इत्तेफाक वक्त के राज़ी के वतन रे में भी अस्पताल थे। वहाँ के एक बड़े सरकारी अस्पताल में सुपरिटेंडेंट की जगह खाली हुई। बगदाद से राज़ी का नाम नामुर्स करके भेजा गया। राज़ी ने यहाँ बहुत तवज्जो और मेहनत से काम किया। अस्पताल के इंतज़ामात दुरुस्त किए और एक अच्छा निज़ाम कायम किया। इलाज और तरीक़े इलाज में भी उसने जज्बात से काम लिया। इन वजूहात की बिना पर अस्पताल बहुत मशहूर हो गया और दूर दूर से हर किस्म के मरीज़ आने लगे और वो शफायाब होकर वापस जाते थे। राज़ी ने आने वाले मरीज़ों के लिए ये इंतज़ामात किए थे
کہ پہلے ایک ایک مریض کو طبیبوں کی ایک جماعت دیکھتی تھی۔ جو مریض پیچیدہ اور خطرناک امراض میں مبتلا ہوتے ان کو الگ کر دیا جاتا اور ان کو راضی کے پاس بھیج دیا جاتا۔ ان مریضوں کو راضی خود دیکھتا، ان کے لیے دوائی تجویز کرتا اور ان کے علاج کی خود نگرانی کرتا۔ وہ بڑی توجہ سے دواؤں کے اثرات کو دیکھتا تھا اور ہر قسم کی تبدیلیوں کو قلم بند کرتا تھا۔ راضی نے اسپتالوں کو بہت کچھ اصلاح کی اور نئے نئے طریقے مقرر کیے۔ علی دماغ راضی نے فن طب کو بہت ترقی دی، جس سے عوام کو بہت فائدہ پہنچا۔ اس نے نئے نئے تجربے کیے اور فن طب میں کافی اضافہ کیا۔ اس نے ابتدائی طبی امداد کا طریقہ پہلی مرتبہ جاری کیا۔ ایک شہر میں حکومت ایک اچھا اسپتال قائم کرنا چاہتی تھی۔ راضی نے اس کام کو نہایت عمدگی سے انجام دیا۔ اس نے حکم دیا کہ گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے شہر کے مختلف مقامات اور محلوں میں مناسب جگہوں پر لگا دیے جائے۔ ہر روز صبح کے وقت ان ٹکڑوں کا معائنہ کیا جائے اور ان کی باقاعدہ رپورٹ مرتب کی جائے۔ چنانچہ حکم کے مطابق ایسا کیا گیا۔ طلباء کی ایک جماعت ہر جگہ جا کر گوشت کے ان ٹکڑوں کا معائنہ کرتی اور رنگ، بو، مزہ اور دیگر تبدیلیوں کو جانچ کر لکھ لیا کرتی تھی۔ تیسرے دن ان ٹکڑوں کی باقاعدہ جانچ ہوئی اور رپورٹ مرتب کی گئی۔ جس جگہ کا گوشت اپنی اصل حالت پر باقی رہ گیا تھا اور ہر جگہ سے بہتر ثابت ہوا، راضی نے اس مقام کو اسپتال کے لیے منتخب کیا اور وہاں اسپتال قائم کیا گیا۔ راضی عالی دماغ محقق تھا۔ وہ علم طبیات کا زبردست ماہر تھا۔ اس نے مادے پر غور کر کے اس کی تقسیم جمادات، نباتات اور حیوانات، دوسری تقسیم نامیاتی کیمیا اور غیر نامیاتی کیمیا ہے، اور اس علم کو مرتب کیا۔ اس نے جڑی بوٹیوں پر نئے نئے تجربے کیے، ان کے خواص اور اثرات معلوم کیے۔ راضی نے دواؤں کے صحیح وزن کے لیے میزان طبی ایجاد کیا۔ میزان طبی ایسی ترازو ہے جس میں چھوٹی سی چھوٹی چیز کا صحیح وزن معلوم کیا جا سکتا ہے۔ یہ ترازو آج کل ہر جگہ صحیح وزن کے لیے خصوصاً سائنس روم میں استعمال کی جاتی ہے۔ راضی کا سب سے بڑا کارنامہ امراض چیچک پر تحقیق ہے۔ اس نے مرض چیچک پر گہری تحقیق کی، اس کے اسباب کا پتہ چلایا، احتیاط اور علاج دریافت کیا اور اپنی جملہ تحقیق اور تجربات کو کتابی صورت میں مرتب کیا۔ راضی دنیا کا پہلا شخص ہے جس نے اس مرض پر کتاب لکھی، اور اس کی کتاب اس موضوع پر دنیا کی پہلی کتاب ہے۔ اس کی یہ کتاب بھی سینکڑوں برس تک یورپ کے میڈیکل کالجوں میں داخل رہی۔ الکیمل کا موجد بھی راضی ہے۔ علم جراحی میں ایک کرامت آلہ اس نے بنایا، اس کو نشرہ سیٹن کہتے ہیں۔ راضی کی شخصیت جامع تھی۔ وہ ایک باکمال فلسفی اور ماہر حیت داں تھا۔ راضی کو علم اخلاق پر عبور تھا۔ اس نے زندگی کے صحیح مقصد کو بتایا۔ اس نے بتایا کہ رنج کیا ہے، راحت کسے کہتے ہیں، خوشی اور غم کے اس نے علمی تشریح کی۔ اس موضوع پر راضی نے بڑی اچھی بحث کی کہ راضی علم طب میں امام کا درجہ رکھتا ہے۔ اس موضوع پر اس کے خیالات، نظریات وحی الہی کا درجہ رکھتے ہیں۔ دانشور کہتے ہیں کہ فن طب مردہ ہو گیا تھا، جالینوس نے اسے زندہ کیا۔ وہ منتشر اور پراگندہ تھا۔ راضی نے اس کو مرتب کر کے ایک شیرازے میں منسلک کر دیا۔ وہ ناقص تھا۔ ابن سینا نے اس کی تکمیل کی۔ راضی کی مشہور ترین کتاب الحاوی ہے۔ یہ کتاب اس کے تجربات، خیالات اور نظریات کا نچوڑ ہے۔ دوسری کتاب اس کی المنصوری ہے۔ راضی کی بہت سی کتابیں مختلف موضوع پر ہیں۔ راضی کی اکثر کتابوں کا ترجمہ یورپ کی مختلف زبانوں میں ہو چکا ہے۔ راضی اپنے فن کا امام تھا۔ اس کی بلندی کا اندازہ اس سے کیجئے کہ بین الاقوامی طبی کانگریس کا اجلاس 1913 میں لندن میں ہوا تو اس میں راضی اور فن طب پر اس کی تحقیقات، کام اور نظریات پر خاص طور پر مضامین پڑھے گئے اور اسے فن طب کا امام تسلیم کیا گیا۔ دوسری مرتبہ راضی کی 1000 سالہ برسی فرانس کے شہر پیرس میں بڑی شان سے منائی گئی۔ یہ جشن 1930 میں ہوا تھا۔ اس میں راضی کی طبی خدمات پر بہت سی تقریریں ہوئی اور اس فن میں جو کچھ اس عالی دماغ سائنسداں اور طبیب اعظم نے کام کیے اس پر بحث ہوئی۔ ناظرین دیکھیے، ایک جاہل آدمی جو 38 سال کی عمر میں علم کی طلب میں چلا اور آگے چل کر دنیا کا عظیم سائنسدان مانا گیا، جسے آج بھی علم طب کا امام مانا جاتا ہے۔ سننے کے لیے شکریہ۔ جزاک اللہ خیر۔